तो इस चैप्टर की शुरुआत भी उसी सीन से होती है जहां सू चैन प्रोफेसर को देखकर बोलता है, क्या एक बड़ा खतरा? मैं सही से श्योर नहीं हूँ। वो इतना बोल ही पाता है, लेकिन इतने में ही प्रोफेसर ने उस पर अटैक कर दिया था। जिस अटैक से सूचन खुद को बचाता है और बोलता है, क्या ये सच में मुझ पर अटैक कर रहा है? लेकिन प्रोफेसर जी इतने में रुकने वाले नहीं थे। वो सूचन पर और भी अटैक करता है और सूचन बस डोज किए जा रहा था। और फिर प्रोफेसर अपने एक टेक्निक इस्तेमाल करता है सूचन पर, जिससे उसके हाथों में फ्लेम आ जाती है, जो देखकर सूचन को कुछ समझ नहीं आता, लेकिन प्रोफेसर ने उस पर अटैक कर दिया था। इसी तरह से लड़ रहे थे और प्रोफेसर हर जगह पर अटैक करके उस जगह को ब्लास्ट कर देता है। सूचन खुद को बचाते हुए बोलता है कि प्रोफेसर, आप ये क्या कर रहे हो? लेकिन इतने में ही प्रोफेसर सूचन का हाथ पकड़कर बोलता है कि क्या तुम इतनी आसानी से मरने जा रहे हो? जिससे सूचन भी घबरा जाता है। लेकिन अगले ही सेकंड प्रोफेसर सूचन की पेट पे एक जोरदार लात देता है, जिस वजह से सूचन के मुंह से ब्लड आ जाता है और सूचन को घुमाकर एक दूसरे पेड़ पर देता है। उस पेड़ से टकराकर सूचन अपने उस जगह को पकड़ता है जहां उस प्रोफेसर ने लात मारी थी और प्रोफेसर की वॉइस आती है कि मैं तुम्हारे साथ ऐसा करना नहीं चाहता था, लेकिन मेरे पास और कोई रास्ता नहीं। और उस पर एक खतरनाक अटैक करते हुए बोलता है, इसके लिए मुझे माफ करना। जिस अटैक को देखकर सूचन के लिटरली फट जाती है और अगले ही सेकंड हम देखते हैं उसने वो अटैक किया था। सूचन ने भी फ्लाई करके उस अटैक से खुद को बचा लिया था, जिसको देखकर प्रोफेसर बोलता है, तो क्या तुम आखिर भागने की कोशिश कर रहे हो अपनी मौत से? और ये सब वो बड़े गुस्से से बोल रहा था और हाथ में एक पत्थर उठाकर बोलता है कि मैं तुम्हें इसकी इजाज़त नहीं दे सकता। और वो पत्थर सूचन की तरफ फेंक देता है। वो पत्थर बिल्कुल सूचन के चेहरे के सामने आ गया था और सूचन सोचता है, क्या इसने एक्सप्लोजन इस पत्थर में फिट कर दिया है? और फिर हम उस जगह में देखते हैं जहाँ काफ़ी बड़ा एक्सप्लोजन हुआ होता है, जिसके इम्पैक्ट से सूचन भी बहुत दूर आकर पेड़ों से टकरा जाता है। इस अटैक के इम्पैक्ट से सूचन कर्रा ही रहा था, लेकिन इतने में ही प्रोफेसर उसकी छाती पर अपना पैर रख देता है, जिससे सूचन को और दर्द होता है और बोलता है कि तुम फाइट क्यों नहीं कर रहे? या मेरे ख्याल में तुम ये सोच रहे हो कि तुम मरने वाले नहीं हो? क्या तुम्हें अभी भी ऐसा लगता है कि तुम मरने वाले नहीं हो? ये सब बड़ी डरावने अंदाज में बोल रहा था और अपने उस पैर में और फोर्स लाता है, जिसकी वजह से सूचन की चीखें निकल जाती है और मुंह से ब्लड भी। हम देखते हैं सूचन इस वजह से बहुत ज़्यादा दर्द में था और कर्रा रहा था, लेकिन वो कुछ कर नहीं पाता। और प्रोफेसर की तरफ देखता है जहां वो उसे एक मॉन्स्टर लग रहा था और अपने दिल में सोचता है कि क्या मुसीबत है, मैं सांस नहीं ले रहा। ये बिल्कुल अब मुझे मारना चाहता है, लेकिन आखिर क्यों वो ऐसा कर रहा है मेरे साथ? फिर प्रोफेसर उसे बोलता है कि मैं तुम्हारे लिए इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि हयाको आइलैंड में तुम बेकाबू हो गए थे और अपने दुश्मन और दोस्त को पहचान नहीं पा रहे थे। मैंने सुना है कि तुमने अपने ही साथियों पर अटैक किया था। जो बातें सूचन सुन रहा था, लेकिन प्रोफेसर थोड़ा और डरावना होकर बोलता है कि 5 साल पहले इसी तरह का हादसा एक और स्टूडेंट के साथ हुआ था। क्या तुम्हें पता है उसने क्या किया था? उसने अपने सारे क्लासमेट्स को मार दिया था, जो कि लड़की शिनग्यायुन होती है। मुझे नहीं पता कि अगर तुम लोग बेकाबू होते हो, पावरफुल होते हो या कुछ और, लेकिन तुम अपने ही साथियों को नुकसान पहुंचाते हो और ये यहाँ बिल्कुल अलाउ मैं नहीं कर सकता। और आखिर में मैंने फैसला किया कि मैं अपने ही स्टूडेंट को मार दूंगा। अगर मैंने उसे इसी तरह से छोड़ दिया तो वो ऐसे और लोगों को भी मारती रहेगी। इसीलिए मैं उससे लड़ा। और फिर प्रिजन में सूचन से बोलता है कि मैंने सुना था कि तुम एंटीना गर्ल को बस मारने ही वाले थे अपने बिस बेकाबू मोड में, या जो भी था वो। जिससे सूचन भी शौक में होता है क्योंकि उस वक्त इसे पता नहीं था कि ये क्या कर रहा है। और एंटीना गर्ल के बारे में सोचकर बोलता है, क्या मैंने उसे नुकसान पहुंचाने की कोशिश की? और फिर प्रोफेसर उसका कॉलर पकड़कर बोलता है कि तुम एक टाइम बॉम्ब हो जो कभी भी नुकसान पहुंचा सकता है अपने साथ रहने वालों को। और इसी वजह से इससे पहले कि तुम दूसरों को नुकसान पहुंचाओ, इससे पहले, और फिर अपने फिस्ट को रेडी करते हुए बोलता है कि इससे पहले कि तुम मॉन्स्टर बन जाओ, मैं तुम्हें यहीं निपटा दूंगा।
اب نے اس بوم ڈیٹونیٹر سے میں تمہیں یہیں پھاڑ کے رکھ دوں گا۔ سوچن بس صدمے میں تھا اور اس کے اٹیک کو ہوتا ہوا دیکھ رہا تھا۔ جیسے ہی وہ اٹیک سوچن کو ہٹ کرتا ہے، سوچن بڑی زوروں سے چلاتا ہے، اور پھر ہم دیکھتے ہیں اس اٹیک کا کافی خطرناک امپیکٹ، اور پھر وہ ساری جگہ دھول سے بھر جاتی ہے، اور پروفیسر وہاں بالکل خاموش کھڑا تھا اور بولتا ہے کہ بس یہ اب کافی ہو گیا، اور وہ ایک کیمرے کو دیکھ کر بول رہا تھا ڈن اور سٹاف ممبرز کو، جس پر وہ باقی سارے لوگ بھی یہ سب فائٹ دیکھ رہے تھے اسکرین پر، آپس میں باتیں کر رہے تھے۔ کوئی بولتا ہے کیا اس نے اسے مار دیا، تو کوئی بولتا ہے اسے اتنی دور جانے کی ضرورت نہیں تھی۔ پھر وہاں ایک لڑکی تھی، وہ بولتی ہے کہ نہیں رکو، وہاں دیکھو، اس اسکرین کو غور سے دیکھو وہاں پر، اور پھر پروفیسر جی کی وائس آتی ہے کہ میں نے اس لڑکے کو اس کی آخری موت تک ڈھکیلا، لیکن ابھی بھی یہ لڑکا خود کو ہولڈ بیک کیے ہوئے ہے، اور سوچن سوچتے ہوئے بولتا ہے کہ اس میں کوئی شک کی بات نہیں، جب بھی میں موت کے قریب آتا ہوں تو میری نظر کم ہو جاتی ہے اور مجھے دھندلا دکھائی دینے لگتا ہے، اور اپنے دشمن مجھ سے خون سے سنے ہوئے دکھتے ہیں۔ کیا میرا اپنا کمپلیکس ہی مجھے مونسٹر بنا رہا ہے، اور یہ سب میرے قریب لوگوں کو نقصان پہنچاتا ہے؟ وہ یہ سب سوچ ہی رہا تھا، لیکن پھر اس کو اس موہی کی بات یاد آتی ہے جہاں اس نے کہا تھا کہ تم ایک مونسٹر ہو۔ وہ لڑکی کسی کو یاد نہ ہو تو میں بتا دوں، یہ سوچن کی پہلی گرل فرینڈ تھی۔ پھر پریزن میں ہم دیکھتے ہیں جہاں سوچن بولتا ہے کہ میں مونسٹر نہیں ہوں، لیکن اتنے میں ہی مسٹر جو نے آ کر اپنی وہ اسموک ریلیز کی تھی، جس کی وجہ سے سوچن انکانشیس ہو جاتا ہے، اور پروفیسر جی کیمرے کو دیکھ کر بولتا ہے کہ مجھے لگتا ہے اتنا کافی ہوگا ان سب لوگوں کو یہ بتانے کے لیے کہ یہ کوئی خطرہ نہیں ہے، یہ لڑکا ڈیفرنٹ ہے شنگیا ان سے۔ پھر ہم ہاسپٹل کا سین دیکھتے ہیں جہاں سوچن ایک بیڈ پر لیٹا ہوا تھا، جہاں اچانک سوچن اٹھتے ہوئے بولتا ہے میں یہاں کیسے، لیکن وہ لیڈی پروفیسر ساتھ میں تھی اور بولتی ہے کہ تمہارے سارے زخم اس ہاسپٹل میں ہیل ہو گئے ہیں۔ یہ سن کر سوچن بولتا ہے تمہارا شکریہ اس کے لیے، جس پر وہ پروفیسر بولتی ہے کہ مجھے پتا ہے تم بہت کنفیوز ہو، لیکن سمجھنے کی کوشش کرو۔ وہ کافی غصہ ناک ہے، لیکن یہ سب وہ تمہیں پروٹیکٹ کرنے کے لیے کر رہا تھا، اور اس کے سامنے بھی پروفیسر تھا جس کی بھی پٹیاں چل رہی تھی، اور سوچن سے بولتی ہے کہ پروفیسر جی ہی ایک ایسا آدمی ہے جو کہ یہ یقین رکھتا ہے کہ تم اپنے اس کمپلیکس کو قابو کر سکتے ہو، اسی لیے اس نے تمہیں اتنی تکلیفیں دی، یہاں تک کہ تمہیں مارنے تک چلا گیا، تاکہ وہ یہ ثابت کر سکے کہ تم کوئی خطرہ نہیں ہو اس اسکول کے لیے۔ پھر پروفیسر جی سوچن کی طرف دیکھ کر بولتا ہے کہ ہمارے پاس ابھی کچھ اور راستے ہیں، لیکن اگر تم اس پر قابو نہیں کر پائے تو مجھے تمہیں سچ میں مارنا ہی ہوگا، تو اسی لیے میں تمہیں اچھے سے سکھاؤں گا۔ جو باتیں سوچن بھی سن رہا تھا، اور سوچن کی پہلی میٹنگ یاد کرتے ہوئے بولتا ہے کہ تم یہاں اسی لیے آئے تھے نا کہ تم اپنے ان پنکھوں سے چھٹکارا پاؤ، یہ تم نے پہلے کہا تھا ہے نا، تاکہ ایک نارمل انسان بن سکو۔ اور سوچن کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر بولتا ہے کہ اب ہمیں ثابت کرو یہ کہ تم ایک مونسٹر نہیں ہو، بلکہ ایک مونسٹر سے بھی کچھ الگ ہو اور اسٹرونگر ہو، اور ہنستے ہوئے بولتا ہے جیسے کہ ایک ہیومن ہوتا ہے۔ اور سوچن بھی یہ باتیں بڑی جوش سے سن رہا تھا، اور پھر بولتا ہے ٹھیک ہے۔ ان کی یہ باتیں اور لیڈی پروفیسر بھی سائڈ سے سن رہی تھی۔ کچھ دن بعد ہم دیکھتے ہیں نیکسٹ کلچر ڈپارٹمنٹ کو، جہاں کی ایک لڑکی دوڑتے ہوئے آتی ہے اور وہ انٹینا گل کو بلا رہی تھی۔ اس کو دیکھ کر انٹینا گل بولتی ہے کیا تم یہاں کیا کر رہے ہو، ابھی کلچر کلاس سٹارٹ ہونے ہی والی ہے، اور وہ کافی عجیب پوز میں کھڑی تھی، شاید ایکسرسائز کر رہی ہو، جس پر وہ لڑکی ہڑبڑاتے ہوئے بولتی ہے کہ سوچن وہاں فائٹ کرنے کی کوشش کر رہا ہے، جس پر اینٹینا گل شوک ہوتے ہوئے بولتے ہیں کیا، اور وہ کس کے ساتھ، جس پر وہ لڑکی بولتی ہے وہیں جو جیل میں تھا پہلے، اس پاگل کے ساتھ۔ اور اسی کے ساتھ یہ چیپٹر ختم ہوتا ہے، تو ملتے ہیں نیکسٹ چیپٹر میں۔